बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर से प्रोग्राम डायलॉग में आप सबको खुश आमदीद और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल ठीक हैं, खैरियत से हैं और मुझे कहते हैं आपकी मेज़बान आरजे तबस्सुम। एनी हाउ, आज का प्रोग्राम एक बार फिर से इस दुआ के साथ कि आप जहाँ रहें, खुश रहें, आबाद रहें और अपना बहुत सा ख्याल रखें, क्योंकि इस वक्त जो मानसून की बारिशें हैं ऑल ओवर पाकिस्तान, स्पेशली हमारे जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं, यहाँ पे बढ़ती हुई जो सूरत हाल है, तो इसमें अपना और अपनों का ख्याल आप बहुत ज़्यादा रखें ताकि आपके लिए कोई आगे ऐसी मुश्किल जो है वो सामने ना खड़ी हो। बहरहाल जनाब, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और चूँकि टाइम जो है वो काफ़ी लिमिटेड होता है मेरे पास, तो इसलिए ज़रा मैं कोशिश करूँगी कि मेरे पास जितनी मेरी अपनी रिसर्च होती है, अपनी जितनी फाइंडिंग्स होती हैं, मैं आपसे शेयर करूँ। डायलॉग के बारे में ये प्रोग्राम का मैं आपको बता दूं कि हमारा ओवरऑल नेटवर्क प्रोग्राम है जो कि FM 89.4 सोना FM और इसके अलावा रेडियो पाकिस्तान से हम इसको लिंकअप करते हैं ताकि वहाँ तक आपकी रसाई है तो आप इस प्रोग्राम को सुन सकें। और यहाँ फेसबुक लाइव आप लोगों के साथ में मौजूद होती हूँ ताकि लाइव स्ट्रीमिंग पे आप देख भी सकें, सुन सकें। इसके अलावा अगर आपके कोई कमेंट्स होते हैं या सवाल होते हैं तो वो भी आप रेडियो पे पूछ सकते हैं। सो बहरहाल जनाब, अच्छा, आज का जो मेरा मौजू है उस हवाले से कुछ बात कर लेते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में बैड गवर्नेंस के मसाइल, सूबाई बजट का मामला और दरकार इक़दामात। अपने आप में टॉपिक खुद वजाहत पेश कर रहा है कि किस किस्म की गवर्नेंस है, क्या बजट के मामला चल रहे हैं हमारे सूबाई लेवल पे और इसके लिए दरकार जो इक़दामात हैं उसके लिए क्या करना चाहिए। ये चाहिए ना चाहिए वाली बात जो है इसमें खैर अभी तक तो बहुत टाइम जो है वो नहीं गुजरा है। अब हर एक शख्स इस बात को समझने लगा है। अब आवाम को बहुत ईजीली ये मामला जो हैं वो समझ आ गए हैं। कैसे बहुत सारे इक़दामात हैं कि जिनकी हमें ज़रूरत है और उसको ठीक करने की ज़रूरत है। वी ऑल नीड डेवलपमेंट, वी ऑल नीड प्रायोरिटीज़। तरजीहात की बात हो रही है। वी ऑल नीड कि हमें उस तरजीहात पे रखा जाए। आप अपनी सियासत से बाहर आकर, सियासी लड़ाइयों से बाहर आकर इस मामले को देखें, सोचें और समझें कि आखिर जो आवाम है दे ऑल नीड डेफिनेटली कि उनको इस चीज़ की ज़रूरत है कि जो कि एक सतह पर आकर खड़े हैं, सवाल वो करते हैं, लेकिन उस सवाल के बजाय जो जवाब मिलना चाहिए वो मिलता नहीं है, सिवाय इसके कि अगर सियासी लड़ाइयाँ हो जाती हैं या उसमें पार्टीज़ का अपना जो आपका एक अमल दखल है, उस वजह से जो हमारे खैबर पख्तूनख्वा सूबे का हाल हो चुका है वो हम अच्छी तरह जानते हैं। खैर एनीहाउ, ये बातें पूरे प्रोग्राम में चलने वाली हैं। मेरे मौजूद मेहमान जो हैं वो मेरे साथ होंगे। कुछ जो है मेरे पास मेरी फाइंडिंग्स हैं उसको मैं प्रोग्राम में शेयर करती चलूँ और इसके साथ साथ जो है वो फिर हम आगे चलेंगे। सो जनाब, सबसे पहले तो जो मेन ख़बर है मेरे पास वो जनाब मैं आपको बता दूँ, फिर उसके बाद हम इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। सुप्रीम कोर्ट के आइनी बेंच का अस्करती फ़ैसला, PTI मखसूस नशस्तों से महरूम और वफाकी हुकूमत को कौमी असम्बली में 2/3 फ़ौक़ियत जो है वो हासिल रही। और इसके साथ साथ अभी जो मज़ीद सिचुएशन है जो कि लॉ एंड ऑर्डर की बात है या सिक्योरिटी की बात है, इस हवाले से खैर मैं बात का सिलसिला जो है वो आगे बढ़ाऊंगी। लेकिन इस वक्त जो हम बात करने जा रहे हैं कि जो हमारी गवर्नमेंट की सूरत हाल है, जो कि इस वक्त थर्ड टाइम हमारी गवर्नमेंट की जो एक पोजीशन जो उन्होंने संभाली है, और ज़ाहिर बात है मैं सूबाई हुकूमत की बात कर रही हूँ और बहुत ओपनली बात कर रही हूँ कि इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए कि 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, 3 साल इस बात को जो है होने को हैं, लेकिन क्या किया है, क्या कौन सी आपने ऐसी अच्छी गवर्नेंस यहाँ पर दिखा दी है। मैं इसलिए बैड गवर्नेंस और लिटरली अभी जो रीसेंट एक वाक़या हुआ है उसकी वजह से तो मैं इसको बैड गवर्नेंस नहीं, मैं इसको किलर गवर्नेंस का लफ्ज़ दूंगी। कातिल गवर्नेंस है ये, ठीक है। और इसकी वजह से आज जो मैं प्रोग्राम के लिए मौजूद हूँ यहाँ पर, मैं बिल्कुल टॉपिक से हटकर आज वो सिचुएशन में आप लोगों से डिस्कस करने जा रही हूँ कि जो एक आम आवाम के होते हुए उसके मतलब एक आम सिटीज़न जो कि मैं इस सूबे की एक आम शहरी हूँ, हाउ आई फील, मुझे कैसा फ़ील होता है, मुझे कैसा लगता है कि जब मेरे सूबे को इस किस्म की प्रॉब्लम्स आती हैं और उसका जो नुकसान है वो मेरे ऊपर आके पड़ता है, ठीक है, मेरे ऊपर, मेरी फैमिली के ऊपर, मेरे घर वालों के ऊपर। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो कि मैं एक आम सिटीज़न, मतलब आज मैं आपकी जो मेज़बान हूँ, आपकी आरजे तबस्सुम, लेकिन उसके साथ साथ आज मैं वो शहरी बनकर आपसे मैं बात करूँगी कि जहाँ पर ये मसाइल हैं, ये एग्जिस्ट करते हैं, इनसे आप हमारी आंखों पे पर्दा नहीं डाल सकते। इसकी वजह से जो हम लोग नफ्सियाती मसाइल का शिकार हो चुके हैं, नफ्सियाती मरीज़ हम बन चुके हैं। अब हमें बताते हैं लॉ एंड ऑर्डर बहुत अच्छा जा रहा है, सिक्योरिटी बहुत अच्छी जा रही है, हमारी फोर्सेस बहुत अच्छी जा रही हैं, ठीक है, बहुत सारे मामलात ऐसे हैं, सब कुछ ठीक ठाक जा रहा है। बजट आपका आता है, उससे आपको इनकार है, बजट से आपको प्रॉब्लम है, बजट में आपको इश्यूज नज़र आ रहे हैं, लगाना पैसा आपको आ नहीं रहा, ठीक है।
اور جو ابھی کی کرنٹ آپ کی اسٹیٹس ہے یا آپ کا رپورٹ ہے وہ ظاہری بات ہے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ نے 150 کروڑ جو ہے وہ آپ نے لگا دیا صرف مہمان نوازی پہ. یہی 150 کروڑ کا فگر اگر آپ اٹھا کے ڈیولپمنٹ پہ لگا دیتے, آپ اپنی اس گورننس کو ٹھیک کر لیتے, آپ کا جو ایک نعرہ ہے اور جلد سے جلوس سے باہر آ کر اگر آپ اس کو یوٹیلائز کر لیتے تو کم از کم ایٹ لیسٹ ہم کچھ کہہ سکتے تھے کہ ہمارے صوبے کو کچھ مل رہا ہے, کچھ نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طرح کی آج بہت ساری باتیں ہیں جو کہ میری اپنی خود کی جنرل آبزرویشن ہے. میرے ٹاپک سے تعلق اس چیز کا بہت کم ہوگا جس میں آج اپنے طور پر جو ہے وہ آپ سے بات کروں گی, لیکن اس کے علاوہ ایک کچھ ٹاپ بریکنگ اور مزید جو نیوز ہے وہ میں آپ سے شیئر کر رہی تھی, پھر اس کے بعد ہم ٹاپک کی طرف جائیں گے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر چیف آف آرمی اسٹاف کا 52 کامن ٹریننگ پروگرام کے افسران سے اہم خطاب. اور ملک کی ترقی اور کامیابی کے لیے عوام, حکومت اور افواج کے درمیان مضبوط تعلق ناگزیر ہے. چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ریاست کی تمام اکائیوں کے درمیان ہم آہنگی کی اساس پاکستان کی انتظامیہ اور سول بیوروکریسی ہے. اس کی بھاری اور اہم ذمہ داری آپ پر عائد ہوتی ہے. اس کے علاوہ مارکہ حق میں ریاست کی تمام اکائیوں نے مثالی ہم آہنگی کا مظاہرہ کیا. مارکہ حق میں پاکستان نے کشمیر لائن آف کنٹرول سے لے کر ساحل سمندر تک ہندوستان کی بلا جواز جارحیت کے خلاف بہترین جواب دیا. اللہ نے مارکہ حق میں ہماری مدد کی کیونکہ ہم حق پر تھے. افواج پاکستان دور حاضر کے جنگی تقاضوں کے مطابق اپنے آپ کو ہمہ وقت تیار رکھتی ہے. ہم ہندوستان کو واضح پیغام دیتے ہیں, پاکستان نے نہ پہلے ہندوستان کی اجارہ قبول کی اور نہ وہ کبھی کرے گا. اس کے علاوہ دہشت گردی ہندوستان کا اندرونی مسئلہ ہے جو اس کا اپنا اقلیتوں یا بالخصوص مسلمانوں پر جو ان کا ایک روب و دبدبہ ہے, یا اس کے علاوہ جو متعصبانہ اور ظالمانہ رویوں کا نتیجہ ہے. اس کے علاوہ خطے میں دہشت گردی کا سب سے بڑا سرپرست ہندوستان ہی ہے. بحیثیت قوم ہم پاکستانی کبھی بھی ہندوستان کے آگے جھکتے نہیں ہیں, نہ ہم جھکیں گے. افغانستان ہمارا برادر پڑوسی اسلامی ملک ہے اور ہم اس سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں, تاہم ہم ان سے ایک ہی تقاضا کرتے ہیں کہ وہ ہندوستان کی دہشت گرانہ جو ایک فتنہ ہے اس چیز سے تھوڑا اپنے آپ کو دور رکھیں اور فتنہ الخوارج کو جگہ نہ دیں. پاکستان کی کہانی و تاریخ کو جانیے اور اپنی اگلی نسلوں تک آپ اس کو پہنچائیں. اپنے اندر جرت, قابلیت اور کردار پیدا کریں, اور اگر ان میں سے ایک جز کو چننا ہو تو ہمیشہ کردار کو فوقیت دیں. یہ کچھ ایسی باتیں ہیں جو کہ ہمارے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب ہمیشہ اپنے خطاب میں جو ہے وہ بیان بھی کرتے ہیں, اور اچھا بھی لگتا ہے کہ اس طریقے سے جو ہے ایک موٹیویشنل اسپیچ جو ہے وہ سامنے آتی ہے. کچھ ان کی وجہ سے ہمارا حوصلہ بھی مزید بلند ہو جاتا ہے. بہرحال اچھا, اب ذرا ہم ٹاپک کی طرف آ جاتے ہیں جو ہماری گورننس کی بات ہو رہی ہے, جس کی وجہ سے آج میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ میرے پاس شاید کہنے کے لیے بہت کچھ ہے لیکن وقت آج کافی کم ہے, جو کہ ہمیشہ ہوتا ہے. اچھا, اب جیسے میں بات کر لوں سب سے پہلے کہ بیڈ گورننس میں آپ کی ٹاپ پریورٹیز پہ چیزیں کیا آتی ہیں. جیسے میں نے ابھی آپ کو سٹارٹ میں نے وضاحت آپ سے کر دی کہ لا اینڈ آرڈر کی بات ہوتی ہے یا سیکیورٹی کی بات ہوتی ہے, اچانک سے فورسز پہ حملہ ہو جاتا ہے, تھانوں میں ایس ایچ اوز جو ہیں وہ کڈنیپ ہو جاتے ہیں. ایسا بہت آسانی سے چل رہا ہے, بہت ایزیلی چل رہا ہے, اور کوئی اس چیز کے اوپر روک تھام آپ کی ہے نہیں. آپ کا کوئی ایسا سسٹم نہیں بنا کہ جس کی وجہ سے ان چیزوں کی روک تھام کو جو ہے وہ یقینی بنایا جا سکے. ٹیچرز سیلری کے لیے پروٹیسٹ کرتے ہوئے جو ہے وہ نظر آتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اگر ہم ٹرائبل مرجڈ ایریا کی بات کریں, جیسے ہم پہلے فاٹا کی بات کے طور پہ جانتے تھے, ٹرائبل بیلٹ کی اگر ہم بات کرتے ہیں, ناؤ اٹس پاٹا. لیکن ابھی وہاں پر جو ایکسٹینشن ملا ہے اس چیز کو, تو وہاں پر کیا ہوا کہ جو یہ بیلٹ تھا یہ تو ہمارا ہو گیا, جو کنیکٹڈ ہونا تھا, جو کنیکشن ملنا تھا وہ تو ہو گیا, لیکن کس چیز کو جگہ آپ نے دی؟ ٹیررزم جو تھا وہ بہت ساری چیزوں میں مزید آگے بڑھتا چلا گیا. کوشش یہ ہے کہ اچھا سا کال پہ ہمارے ساتھ جو ہے ہمارے مہمان موجود ہیں, تو مزید گفتگو جو ہے وہ ان سے ہی کرتے ہیں اور ان کے تجزیے کے بعد جو ہے وہ ہم مزید آگے چلیں گے. اور جناب عبد الجلیل جان اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, رہنما JUI. السلام علیکم سر. ہیلو ہیلو, آواز آ رہی ہے آپ کی؟ جی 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 جی, السلام علیکم. جی اب آ رہی ہے آپ کی آواز. وعلیکم السلام, آپ خیریت سے؟ جی الحمدللہ سر, میں بالکل ٹھیک ہوں, خیریت سے ہوں. جی سر, آج آپ سے موضوع کے حوالے سے جو ہے وہ بات ہوگی کہ خیبر پختونخوا میں بیڈ گورننس کے مسائل, صوبائی بجٹ کا معاملہ اور درکار اقدامات, اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جناب, ہمارے صوبہ خیبر پختونخوا کی بدقسمتی کہیں کہ 12 سال سے ایک ہی جماعت کو لایا جا رہا ہے, اور 12 سالوں میں آپ گورنمنٹس کی بات کرتے ہیں, یہاں پر تو عوام کا اتنا برا حال ہے جی
کہ عوام کو انہوں نے ابھی تک کچھ ریلیف نہیں دیا. انہوں نے ساری زندگی جو ہے مرکز کے ساتھ چپکلش میں گزاری اور مرکز کے ساتھ لڑائیوں میں گزاری, اور وہ کرپشن کے کیسز سامنے آ رہے ہیں. وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہم مدینے کی ریاست بنا رہے ہیں, وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہم صوبے کو شہد کی نہریں اور دودھ کی نہریں دیں گے, آج یہاں پر کیا حال ہو چکا ہے. ٹیکس در ٹیکس بھی لگ رہے ہیں, صوبے کی سطح پر بھی کارخانے بند ہیں, مزدور کو اجرت نہیں مل رہی, لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں, جلسے و جلوس اسمبلی کے سامنے ہو رہے ہیں ان کے خلاف, اور یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مرکز کو قرضہ دیں گے. تو مرکز کو قرضہ کیسے دیں گے کہ ایک ان کا صوبہ خود دیکھیں 11 کروڑ کے خالی بسکٹ کھا گئے یہ لوگ. تو آپ اندازہ کریں کہ اس صوبے میں کس قسم کی گورنمنٹ ہے. ہم سمجھ نہیں آ رہی کہ ایسے لوگوں کو کس طرح برداشت کیا جا رہا ہے, کیسے مسلط کیا گیا ہے ان لوگوں کو. جلیل صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کے خیال میں خیبر پختونخوا میں جو بیڈ گورننس کی جو بنیاد جڑیں پکڑ گئی ہے, اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ بنیادی وجہ یہی ہے 12 سال سے ان کی حکومت ہے, بس اور کوئی نہیں ہے. روایت کو پامال کر دیا گیا, سیاستدانوں کو گالی بنا دیا گیا, لیڈروں کو گالیاں دی جاتی ہیں. ایک دیکھیں جو سیاسی لوگوں کے آپس کے تعلقات ہیں یا مرکز اور صوبے کے جو تعلقات ہیں, اس کو بھی خراب کرنے میں انہی کا ہاتھ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ گڈ گورنمنٹ بیڈ گورنمنٹ آپ ذرا خود بھی اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس طرح چلتے ہیں. ہمارا دور بھی گزرا ہے. ہم نے ایم ایم اے کے دور میں 2002 سے 2007 تک تمام سیاسی جماعتوں کو ساتھ لے کر چلے, اور ہم نے اگر وفاق سے حصہ مانگا بھی تو ہم نے کریڈٹ خود نہیں لیا. ہم نے کہا یہ ساری سیاسی جماعتوں کا کریڈٹ ہے, اور ہم نے یہاں پہ کتابیں مفت دی, ہم نے یہاں پہ ہیلتھ کو آسان کیا, مفت دیا, اور ہم نے دوائیاں مفت دی, ہم نے یونیفارم مفت دیا, ہم نے خواتین یونیورسٹی بنائی, ہم نے میڈیکل یونیورسٹی بنائی, ہم نے صوبے کے مفاد کے لیے کام کیا. یہ مجھے بتا دیں کہ پورے 12 سال میں ایک پروجیکٹ بتا دیں. ایک ان کا بی آر ٹی کا پروجیکٹ ہے, وہ بھی کرپشن کی زد میں ہے اس ٹائم. اور پہلے ہمارا صوبہ کتنا قرض دار تھا, اور آج ہمارا صوبہ فگر نکالیں آئی ایم ایف ورلڈ بینک کے, اس سے چلے جائیں ایشیا بینک کے ویب سائٹ پہ چلے جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمارا صوبہ کتنا قرض دار ہے, اور ان کی وجہ سے قرض دار ہے. بالکل صحیح. سارے حالات ایسے ہیں کہ جی اچھا, میں اگلے سوال کی جانب بڑھ رہی ہوں. جلیل صاحب, یہ بتائیے کہ یہ جو بجٹ کا ابھی معاملہ چل رہا ہے, کہ یہ جو بجٹ عوام دوست ہے یا صرف اعداد و شمار کا ایک کھیل ہے؟ دیکھیں, میں چونکہ جے یو آئی کا اسپوکس پرسن بھی ہوں اور سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں اس وقت چیمبر آف کامرس کا, تو میں دونوں تناظر میں اسے دیکھوں گا. سیاسی طور پہ بھی تو ہم نے اسے مسترد کر دیا ہے, اور ایک تاجر کی حیثیت سے ہمارا تو یہ خیال تھا کہ ہم نے یہاں پر مرکزی وفاقی وزیر خزانہ کو بھی بلایا تھا, اور یہاں پر ہم نے صوبائی وزیر خزانہ کو بھی بلایا تھا, ایکسائز کے منسٹر کو بھی بلایا تھا, تمام منسٹر آئے تھے یہاں پر ہم سے تجاویز لینے کے لیے. اور ہم نے تجاویز دی کہ ہم صوبے میں ترقی کا جو پہیا جام ہے اس کو ہم کیسے آگے کی طرف جائیں گے. ہم نے ان کو تجاویز دی, لیکن ہمیں مایوسی ہوئی کہ انہوں نے تیار کردہ بجٹ جو تھا, آئی ایم ایف کا بجٹ تھا یا جس کا بھی تھا, وہ پڑھ کر سنایا, اور جو صنعتیں بند ہیں ہم سمجھتے تھے کہ وہ صنعتیں کھلے گی, لیکن انہوں نے مزید بند کرنے کے احکامات بھی جاری کر دیے. مثال کے طور پہ انہوں نے کہا کہ ہم بینک اکاؤنٹ چیک کریں گے, انہوں نے کہا کہ ہم مال ضبط کریں گے, ٹیکس در ٹیکس لگا دیے گئے. اب ایس پی آر کا علیحدہ ٹیکس ہے, کیپرا کا علیحدہ ٹیکس ہے, ایکسائز اینڈ ٹیکنیشین کا علیحدہ ٹیکس ہے, اس طرح بلدیات کا علیحدہ ٹیکس ہے, کا سسٹم الگ ہے, ہر چیز علیحدہ. تو سارے چیزیں جو آ کر کارخانہ دار اور دکاندار اور غریب دکاندار اور کارخانہ دار کے سامنے جب صبح اپنے آفس کے سامنے کھڑا آتا ہے تو اس کے سامنے ایک ٹیکس والا کھڑا ہوتا ہے پرچہ لے کر کہ آپ کے ذمہ 2 لاکھ کا ٹیکس ہے, آپ کے ذمہ 3 لاکھ کا ٹیکس ہے. تو یہ تمام چیزیں دیکھیں, انہوں نے اعداد و شمار میں یہ بتایا کہ باہر ملک سے پیسہ آیا ہے, لیکن یہ نہیں بتایا کہ ہمارے صوبہ خیبر پختونخوا کے تاجر اپنے کاروبار کو سمیٹ کر دبئی میں اپنی فرمیں کھول رہے ہیں. پیسہ یہاں سے منتقل ہو گیا ہے یہاں سے. بالکل. تو یہ نہیں بتایا ہمیں, قوم کو تو یہ بھی بتا دینا کہ باہر پیسہ چلا گیا ہے, ان کی وجہ سے پیسہ چلا گیا ہے, ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے پیسہ باہر چلا گیا ہے. انہوں نے اپنی فرمیں وہاں پہ رجسٹر کرا دی ہیں, قطر میں, دبئی میں, ابوظہبی میں, سعودی عرب میں. سارے لوگ پیسہ نکال کر ادھر جا رہے ہیں, لیکن یہ ہمیں خوشخبری دے رہے ہیں کہ باہر سے پیسہ آ رہا ہے. یہاں صبح
खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पढ़ के मार रही है कि हम मरकज को कर्जा देने के लिए इस वक्त तैयार हैं। और यहाँ पे आप देखें असम्बली के सामने रोजाना करबला का मैदान जमा होता है, रोजाना गर्मी में भी लोग आते हैं, गर्मी में लोग स्ट्राइक करते हैं अपने हुकूक के लिए, तनख्वाहें नहीं मिल रही, तनख्वाहें 3-3, 4-4 महीनों से बंद हैं। तो ये मैं नहीं समझ नहीं आती कि सूबे के साथ क्यों खिलवाड़ कर रहे हैं। जलील साहब, ये जो मईशत का एक खेल खेल रहे हैं अवाम के साथ कि इसको सूबे की मईशत बहुत स्ट्रॉन्ग है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि सूबे की मईशत खुद कफील बन सकती है या अब तक ये मरकज़ पे इंहिसार करके बैठे हुए हैं? नहीं, ये तो कहते हैं कि हमारे पास पैसा बहुत है, तो आप अंदाजा करें, तो फिर मरकज की तरफ क्यों देख रहे हैं? मरकज का जो हक है वो तो देंगे। हम भी इनके साथ, हमने इनको कहा कि आप भी आवाज उठाएं सूबे के हकूक के लिए, हम भी आपके साथ जाएंगे, लेकिन ये सूबे से पैसे नहीं मांग रहे। सूबे के साथ सिर्फ लड़ने के लिए इनका एक ही मुतालबा है कि सरकार को रिहा किया जाए। ये तो मईशत से इसका क्या ताल्लुक है? मईशत के लिए आवाज उठानी चाहिए, मईशत के लिए सूबे के जो हमारे कारखाने बंद हैं उसके लिए कुछ होना चाहिए। अभी लेटेस्ट हमने वज़ीर आला गंडापुर से जब मुलाकात की थी बेसियत ताजर जी, तो उन्होंने कहा था कि मैं ये सेस 2% इसको खत्म कर रहा हूँ, लेकिन कल इन्होंने दोबारा नोटिफिकेशन करके उस सेस को बहाल कर दिया है और 2% टैक्स दरामदात और बरामदात पर लगा दिया है। तो आप अंदाजा करें कि ताजर हमारा कहाँ जाएगा। ताजर दूसरे सूबे में पाबंदियां नहीं है, आप रेस्टोरेंट जाएं, आप होटलों पे जाएं, आप यहाँ पे शादी हॉलों पे जाएं, शादी हॉल तो चले जाएं, ब्यूटी पार्लर चले जाएं, रेस्टोरेंट चले जाएं, उन पर टैक्स लग गए हैं। जी जी जी, हर जगह कैपरा का टैक्स है। बिल्कुल, पंजाब जाएं, बलुचिस्तान जाएं और सिंध जाएं, वहाँ पे ये चीजें, यहाँ पर होटल पर बेड पर भी टैक्स है। एक बेड नहीं है, एक होटल के 5 बेड है तो 5 बेडों का टैक्स वो अलहदा देगा, एक में 3 बेड है तो 3 बेड का अलहदा टैक्स देगा। तो हमने उनको बताया मिनिस्टर साहब को कि ये पंजाब का नोटिफिकेशन, ये बलुचिस्तान का, ये सिंध का, यहाँ पे टैक्स नहीं है। हमारा सूबा तो वैसे भी मईसी तौर पे तबाह बर्बाद है, आप टैक्स लगाकर इसे मजीद कारोबारी तौर पे खराब करना चाहते हैं। तो उन्होंने हमसे एग्री भी किया, लेकिन समझ नहीं आ रही, इन्होंने जाकर अपने जो मफादात हैं उसके मुताबिक अल्फाज के हेर फेर बयान करके लोगों को तसल्ली दी कि ये होगा, वो होगा, ये होगा। लेकिन वही बात आ जाती है जलील साहब कि टैक्सेस अगर लगे चले, वो तो सिस्टम है, वो तो थोड़ा समझ में आती है बात कि उस मामले को तो करना चाहिए, बिल्कुल उसको टेबल टॉक पे लाना चाहिए। लेकिन जब करप्शन की बात आ जाती है तो हमारे यही वज़ीर आला जो हैं उनकी तरफ से ही करप्शन केसेस जो हैं वो सामने आ रहे हैं। अगर हम वो कोहिस्तान वाला बात करें 36 अरब की, हम बात करें मेहमान नवाजी में 150 करोड़ की, अभी जो रिसेंट एक केस है, तो ये पैसा जो आपके पास था ये फिर कहाँ गया? ये आपने क्यों इसमें लगा दिया? पिछले एडीपी का पैसा भी इन्होंने सरप्लस कह रहे हैं ना। हाँ, टैक्सेस को तो आप रो रहे हैं ना कि बजट सही नहीं आया, टैक्सेस लगे हैं, लेकिन जितना दिया था उसका क्या किया आपने? फिर कुछ भी नहीं किया। इन्होंने क्या किया? तो इनसे सवाल बनता है ना कि आपने पहले जो लगाए थे उस पर क्या किया है? हाँ। उसका जवाब आपके पास नहीं है जी। अभी ये कह रहे हैं कि हम जो बजट दिया है ये बड़ा अच्छा बजट है, अवाम के मफाद के बजट है। मुझे तो इसमें अवाम की कोई मफाद नजर नहीं आ रही। अवाम तो उसी तरह भूखे मरेंगे, अवाम तो उसी तरह चीनी जो है अपने रेट पे लेंगे, घी जो है वो महंगा हो गया। ये चीजें छोटी छोटी चीजें तो इनकी हुकूमत की बस की बातें हैं। अगर हम डॉलर की बात करें तो चलो ये डॉलर तो बैनुल-अक़वामी तौर पे ऊंच नीच होता है। सोने की बात करें तो तो बैनुल-अक़वामी तौर पे ऊंच नीच होते हैं। यहाँ पर तो टमाटर और घी और प्याज और चीनी और दालें और चावल, ये तो बुनियादी जरूरियात है। ये बुनियादी जरूरियात है, पर क्या असर पड़े? कुछ असर नहीं पड़ता, वही महंगी हो जाती हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमारी सूबे खैबर पख्तूनख्वा की अवाम को भी सोचना चाहिए कि हम किन लोगों को अपने ऊपर मुसल्लत कर रहे हैं। कम से कम इतना तो होना चाहिए कि ये लोग अवाम को तो रिलीफ दें ना, खुदा के लिए। तो अवाम को रिलीफ नहीं दे रहे, और जहाँ से सरकारी गाड़ियाँ, यहाँ से सरकारी पैसा अपने धरनों पे लगाते हैं, अपने जलसे पे लगाते हैं, अपने जुलूस पे लगाते हैं, फिर उल्टा करप्शन के केसेस आते हैं। करप्शन का एक केस तो नहीं है। देखें, करप्शन मेडिसिन के ये सेहत कार्ड में भी करप्शन है जी। ये गंदम स्कैंडल भी चल रहा है, बेहती स्कैंडल भी चल रहा है, मतलब जबा स्कैंडल भी चल रहा है। तो सारे स्कैंडल चल रहे हैं। अभी दूसरा सोलर कनेक्ट भी चल रहा है, उसका करप्शन चल रहा है। तो ये सारी चीजें हैं, पता नहीं, मालूम नहीं कि इस पर फौरी एक्शन क्यों नहीं लिए जाते। और कमाल की बात यह है, मैं आपको बताऊं आपके चैनल के जरिए कि पीटीआई के अपने अरकान असेंबली में खड़े होकर करप्शन का इंकशाफ किया है। ये तो हमने नहीं किया, अपोजिशन ने तो नहीं किया, इन्होंने किया।
क्योंकि हम अगर करते तो ये लोग कहते हैं कि इल्जाम लगाया नहीं, वो खुद कर चुके हैं, वो खुद बता चुके हैं चीज। बिल्कुल। स्पीकर साहब ने, आने वाले स्पीकर साहब ने कमेटी के इजलास में ये कहा है कि ये करप्शन 50 अरब की नहीं है, ये 500, 400, 600 अरब रुपए की करप्शन है, ये मामूली करप्शन नहीं है। तो एक तो असेंबली का स्पीकर जो जिसका ताल्लुक भी पीटीआई से हो वो खुद एतराफ करे, तो क्या सूबाई हुकूमत को यहाँ पर सूबे के अवाम पर हुकूमत करने का जवाब रह गया है? मैं तो कहता हूँ ये फौरन इस्तीफा दे देता कि हमारे दौर में हुआ है, ये 12 सालों में ये हुआ है ना, ये तो ये 2, 3, 4, 5 सालों में जिसका भी दौर था जी उसमें हुआ है, लेकिन दौर तो पीटीआई का था जी। तो कम से कम इन लोगों को समझ आ जानी चाहिए, अवाम को भी समझ आ जानी चाहिए कि जो सियासी लोग होते हैं जो वो अगर इस तरह वोट लेकर आकर अवाम पर जुल्म करते हैं, टैक्स लगाते हैं, तो ये चीजें अवाम कबूल तो नहीं करती ना। इलेक्शन भी आऊंगे तो पता चलेगा, फिर अगर इनको लाया गया तो फिर हमारा सुबह गर्क है। हमारे यहाँ इन्होंने मैनर्स और बिल के मैनर्स के बिल भी लाने की कोशिश की, वो भी इन्हीं के इख्तियार में था, लेकिन हमने उस पर भी मुज़ाहमत किया है। तो हम तो अपना हक अदा कर रहे हैं, अवाम को बता रहे हैं कि ये लोग जो करप्शन के हवाले से ये कह रहे थे कि मैं यहाँ पे मदीना की रियासत कायम करूंगा, यहाँ पे करप्शन खत्म नहीं, वो सिर्फ नारे तक रहेगी जलील साहब, वो सिर्फ नारे तक रहेगी। बस मैंने अपने वो असम्बली में जैसे उनके मैं अक्सर बातें उनकी हमें नज़र आती हैं, मैं जान पे भी खेल जाऊंगा, मैं सब कुछ कर जाऊंगा, लेकिन मैं उनको आज़ाद कराऊंगा, दैट्स इट। यहीं से बात शुरू हो रही, वहीं पे ख़त्म हो रही है। थैंक यू वेरी मच जलील साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच जी। और ये जनाब, इस वक्त हमारे साथ जो हमारे मेहमान मौजूद थे रहनुमा JUI, जिन्होंने तफसील ने इस बात पे गुफ्तगू की कि किस तरीके से जो है ये मामला इस तरीके से आगे चल रहा है। और अच्छा, मैं ज़रा अब थोड़ा सा इसके ऊपर बात करती हूँ, फिर उसके बाद जो है वो मज़ीद मेरे जो मेहमान हैं उनको हम प्रोग्राम में लेंगे कॉल पे कि अभी मैंने आपसे सिक्योरिटी की बात की थी, ठीक है। जब ये मामला हुआ और हमारे यहाँ टेररिज्म जो था वो ज़्यादा बढ़ता चला गया, उसमें हमारे पास थाउजेंड्स में नहीं मिलियंस में जो केसेस थे वो नज़र आए हमारी इसी हालत में कि जहाँ पर अटैक्स जो हैं वो होते रहे, ठीक है। इसके अलावा हमारे जो 4 डिस्ट्रिक्ट हैं जो कि नामवर हो गए, इस चीज़ के लिए मशहूर हो गए कि टेररिज्म जो है वो KP में ही पनपता है और यहीं से निकलता है, जिसमें नंबर 1 पे टांग है, इसके अलावा लकी मरवत है, करक है और डेरा इस्माइल ख़ान है, कि इसको नाम दे दिया गया कि जी यहीं से। हालांकि हमारी जो मकामी लोग हैं, हमारी जो अपनी खुद की आवाम है, उसको इस बात का अंदाज़ा है, उसको पता है ये बैड गवर्नेंस उनकी वजह से नहीं आई, ये आपकी वजह से आई है। जो हमारी सूबाई हुकूमत है वो एटलीस्ट इस बात को अच्छे से जानती है, क्योंकि आपका ख़ुद का कोई जो है वो लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, आपके रूल्स नहीं है, आपकी कोई पॉलिसी नहीं है, इसके ऊपर कोई आपकी रोकथाम नहीं है। ईज़िली मैंने भी आपसे कहा ना कि थानों से जो हमारे SHOs हैं वो किन की किडनैपिंग हो जाती है। अभी एक रीसेंट केस मेरे पास जो है, मैं उसके बारे में पढ़ रही थी कि डेरा इस्माइल ख़ान में एक ऐसा केस हुआ था कि जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर थे, एग्जैक्टली डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, वो जा रहे थे अपने घर, ठीक है, और ये हुआ क्या कि उनको रास्ते से ही किडनैप कर लिया गया। मतलब ये बहुत ज़्यादा आसान बात है। एक और जो केस जो है वो रिपोर्ट हुआ था कि जिसमें कर्नल साहब जो हैं अपने वालिद के जो है बरसी पर मौजूद थे मस्जिद में, उन्हें मस्जिद से जो है डायरेक्टली किडनैप कर लिया गया था। अब ये जो वो चीज़ें हैं एक आराम से मतलब चीज़ें हो जाती हैं, ईज़िली हो जाती हैं। आपको या मुझे क्या लगता है कि मतलब मैं और आप बतौर अवाम बेवकूफ़ हैं, हमें ये चीज़ें नज़र आती हैं किसी इनकी आपस की टसल होगी। अगर आपस की टसल भी है, कोई भी मामला है, तो ये तो बहुत बड़े लेवल की बात है। एक आम बंदा भी इन चीज़ों से बख्शा हुआ नहीं है, ठीक है। इसके अलावा सबसे बड़ी बात ये है कि लॉ एंड ऑर्डर हमारा ज़ीरो है। वज़ीर आला जो है इन सब के लिए डेफिनेटली इनको इस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेना चाहिए। अच्छा, अब मैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मुद्दे की तरफ आने लगी हूँ कि जिसकी वजह से मैं जब से सुबह से वो रिपोर्ट देख रही हूँ तो डेफिनेटली आई वाज फीलिंग लाइक मैं बहुत ज़्यादा चीज़ के लिए टची फील कर रही थी कि ये बहुत आसान बात हो गई है, बहुत इजी हो गया है कि अगर 15 या 18 लोग जो हैं वो किसी भी सूरत में पानी में बह जाते हैं, मर जाते हैं, आप उन्हें मरने दें, आप उन्हें मरने दें। मतलब दे डिज़र्व, वी डिज़र्व दैट, ठीक है। हमें तो उस चीज़ का डेफिनेटली हम डिज़र्व करते हैं कि पानी में सैलाबी रेला जगह पर मौजूद थे, आ जाएगा तो ज्ञानी आ जाएगी, लैंड स्लाइडिंग हो जाएगी, एंड वी शुड डाई। मतलब हमें मर जाना चाहिए, मरने से ही शायद ये थोड़े से मामला बेहतर हो जाएंगे या मामला जो है वो आगे अच्छे हो जाएंगे। मतलब 2022 का किस्सा ले लें 5 भाइयों का, याद है आपको? 22/8/2022 ये वो तारीख है जिस पर वो 5 भाई पत्थर पे खड़े थे, रस्सियाँ उनको थोड़ी बहुत दी गई थी सपोर्ट के लिए, बट उनको उनकी जान नहीं बची। तो वाकया वही है, सिर्फ शक्लें बदल गई हैं। और ये 15-18 लोग फिज़ागढ़ के मकाम पे
तकरीबन 2 घंटे तक और शायद इससे भी ज़ायद के लिए वो मतलब ललकारते रहे, पुकारते रहे। हमारी ख़ुद की आवाम, एक तो वो इतनी माशाअल्लाह खैर खैरियत है, जो मैंने इस रिपोर्ट में देखा कि वो वीडियोस बना रहे हैं, बट मुझे नहीं समझ आई कि रेस्क्यू को किसी ने क्यों नहीं बुलाया। लेकिन अगर ये पोजीशन हो भी गई थी तो क्या आपको ये सूट नहीं करता था या आपको ये जायज़ नहीं लगता था कि आपको ऐसे लोगों पर, ऐसी पिकनिक स्पॉट्स के लिए आपको स्पेशल फोर्सेस बना लेनी चाहिए? एटलीस्ट जून जुलाई अगस्त सितंबर के टाइम में आपकी गवर्नेंस कुछ तो नज़र आए कि आप जगहों के लिए ऐसी फोर्सेस बनाएं कि जहाँ पर वो उन लोगों को मकामी तौर पर ये बता सकें कि यहाँ पर लैंडस्लाइडिंग हो सकती है, यहाँ पर तुग़यानी आ सकती है, या यहाँ पर सैलाबी रेला आ सकता है। तो प्लीज़ आपने इतनी जगह तक जाना है, इससे आगे आपने नहीं जाना है। आप एटलीस्ट इतना तो कर ही सकते हैं, फोर्सेस आपको चीज़ों पर गाइड कर सकते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है। शायद मैं भी चली जाऊँ, आप भी चले जाएं, हम एक आम बंदे की तरह कहीं भी जाके बैठ जाते हैं, हमें लगता है ये पिकनिक स्पॉट है, हमें क्या पता कि आने वाले 5 सेकंड में 10 सेकंड में हमारे साथ क्या होने वाला है। ठीक है, तो ये सिर्फ वो तस्वीर बदली, लेकिन चेहरे बल्कि बदल गए। तस्वीर वही है कि जो हुआ इस फैमिली के साथ। और अब आप उनकी वो रिपोर्ट्स देखें कि जब मीडिया उनके पास, उनकी फैमिली के पास जा जा के पूछ रही है, उन्हें ये पता ही नहीं है कितने मर गए हैं, कितने बच गए हैं, कितने ज़िंदा हैं, कितने लापता हैं। उनके फ़लाँ के भाभी के इतने बच्चे, इसके इतने बच्चे, उसके उतने बच्चे। आपने उस इमेज में, उस फुटेज में, अगर ये आपने थोड़ा सा फील किया हो कि एक बुज़ुर्ग भी हैं जो कि लाठी पकड़े खड़े हैं, आप मुझे खुद बताइए किधर है आपकी गवर्नेंस? कहाँ हम सूबाई हुकूमत को ये समझ रहे हैं कि जो आप इतने करोड़ों रुपए की करप्शन करके कि आपकी अपने खुद की डंपर ड्राइवर के अकाउंट में 3 अरब रुपए निकल आते हैं, उसके बाद आप कहते हैं आर्टिकल नंबर 25 1973 कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंगली ये चीज़ें हैं कि जहाँ पर आपको जो कुछ भी आपको मिलता है, आपके तमाम सिटीजन्स के लिए वो तमाम जो राइट्स है ना वो इक्वल है। ठीक है, चाहे वो आपको बिजली मिलेगी, चाहे वो आपके लिए किसी भी किस्म के राइट्स का जो है ना वो इस्तेमाल किया जाएगा। अच्छा, कॉल पे मेहमान हैं हमारे, इरफान खान साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी इरफान साहब, आज मौजू में आपको जो है आपकी आज हम जानना चाहेंगे आपसे कि खैबर पख्तूनख्वा में जो बैड गवर्नेंस की सिचुएशन है और सूबाई बजट का मामला और उसके साथ साथ जो इकदाम हमें करने चाहिए, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? एक्चुअली ये बैड गवर्नेंस का इशू अब से नहीं कब से चला आ रहा है, और सूबाई हुकूमत की इस तरफ दिलचस्पी या संजीदगी बिल्कुल दिखाई नहीं दे रही। और जिस तरह का बजट हम देख रहे हैं, जिस तरीके से वर्स्ट गवर्नेंस सिचुएशन है खैबर पख्तूनख्वा में, तो वो सबके सामने है कि अगर एक बजट के मामले पर सूबाई हुकूमत या यहाँ पर एक जो जुमात है वो तकसीम का शिकार हैं, उनके आपस में इख्तिलाफात इस कदर हैं कि वो अपने चीफ एग्जीक्यूटिव के बनाए गए बजट को मानते नहीं, और जो ब्यूरोक्रेसी है जिनका काम है इम्प्लीमेंटेशन, वो उसके साथ मुत्तफिक नहीं है, या अगर उनके साथ मुत्तफिक हैं और हुक्मरान जमात का अपने ही बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार सामने आ रहा है, तो इससे बदतरीन गवर्नेंस की मिसाल और क्या हो सकती है। और फिर अवाम को, जो अवाम के असल मसाइल है, उनसे उनकी तवज्जो हटाने के लिए गैर जरूरी बातें और उस पर वक्त ज़ाया किया जाता है, ताकि अवाम के जो असल मसाइल हैं, जो सेहत से मुतालिक हैं, जो तालीम से मुतालिक हैं, जो बुनियादी सहूलियात हैं, उसकी तरफ अवाम की तवज्जो ना हो, और उन मामलात पर, उन मसाइल पर अवाम सूबाई हुकूमत को जवाबदेह ना ठहराए या उनका एहतसाब ना करे। तो एक्चुअली ये खुद साख्ता इनके तमाम जितने भी इश्यूज चल रहे हैं, मसाइल चल रहे हैं, ये इन्होंने अपनी ही पैदा करदा है, और उनका बुनियादी मकसद है कि अवाम इनसे असल मामलात पे बहस मुबाहिसा ना करें, अवाम को ये मौका फराहम ना हो, और वो गैर जरूरी बातों में इसी तरह उलझे रहें, उलझन का शिकार हो। तो ये सारी चीजें रिलेटेड हैं बजट से, और बजट के साथ ये जो गवर्नेंस है, अब एक सूरत हाल बनी हुई है खैबर पख्तूनख्वा में कि अगर बुनियादी चीज जो बजट है, जो वो पूरे साल पूरे सूबे के लिए जो फाइनेंशियल एक रोड मैप है वो तैयार करता है, उसी के तहत हम अपने डेवलपमेंटल तरक्याती अखराजात करते हैं, हम अपना करंट बजट खर्च करते हैं। लेकिन अगर इब्तिदा ही में इस कदर कंफ्यूजन हो, तो फिर जो बजट है वो किस तरीके से खर्च होगा, और जो यहाँ पर तरक्याती एक मंसूबे चल रहे हैं, या
जो ना होने के बराबर है इरफान साहब, तो उनका फिर क्या मुस्तकबिल होगा। जी बिल्कुल, जो ना होने के बराबर हैं। इरफान साहब, जैसे कि मौजूदा जो सूरत हाल है इस गवर्नेंस की, जो भी सिचुएशन नज़र आ रही है, अब सूबाई हुकूमत जो है अब जो हमारे मतलब अवामी मसाइल है, आप क्या समझते हैं कि ये इनको जानबूझ के नज़रअंदाज कर रही है? बिल्कुल ऐसा ही है, और जो इस वक्त हुक्मरान जमात है खैबर पख्तूनख्वा में, तो उनको भी पता है कि उन्हें जो मैंडेट मिला है वो इस पे नहीं मिला है कि ये लोगों के तरक्याती काम करवाएं, ये लोगों को सहूलियात फराहम करें। इनका जो तो बुनियादी एक बयानिया था एक रियासत के खिलाफ, इनका जो एक बयानिया है और चला आ रहा है, और उनको पता भी है कि इसी पे लोगों ने, अवाम ने इनको वोट भी दिया है और वो इसी पर एतमाद का इजहार भी कर रहे हैं। तो यही वजह है कि इसलिए ये अवाम के जो बुनियादी मसाइल हैं उसकी तरफ इनकी तवज्जो बहुत ही कम है, या बिल्कुल सिरे से है ही नहीं। और अवाम जो है वो भी उनसे उनकी कारकर्दगी के बारे में नहीं पूछते, ना इन्होंने इनको उनकी कारकर्दगी के बुनियाद पर वोट दिया है। उन्हें भी पता है जो एक नैरेटिव बनाया जाता है, तो उसी बुनियाद पे अवाम को गुज़िश्ता कई सालों से बेवकूफ़ बनाया जाता रहा है। जी, और जी बिल्कुल सही। इरफान साहब, तरक्याती मंसूबों के लिए मुख्तस रकम जो होती है, हकीकतन आप क्या समझते हैं कि वो इस्तेमाल कहीं हो रही है, या जो शुरू से होता चला आ रहा है कि सिर्फ कागजी कार्रवाई है, सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन की हद तक बातें होती हैं? बिल्कुल आपने बहुत अहम सवाल किया। जी, जो इस वक्त फाइनेंशियल ईयर है, यानी जो 30 जून 2025 को खत्म होने जा रहा है, जी, इसके लिए जो डेवलपमेंटल बजट था हमारा वो 418 अरब रुपए था। इसमें 297 अरब रुपए बंदोबस्ती अजला के लिए और बाकी 119 अरब रुपए हमारे कबाइली अजला के लिए थे। लेकिन अगर आप डॉक्यूमेंटेड उठा के देख लें, डॉक्यूमेंटेड प्रूफ से, कि इस सूबाई हुकूमत ने अपना 50% बजट भी खर्च नहीं किया। इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये हुकूमत, इसकी संजीदगी क्या है सूबे की तरक्की के हवाले से। इनको फुर्सत नहीं मिलती आए रोज एहतजाज से, आए रोज इनको गैर जरूरी बातों से। तो वो जो तरक्याती बजट है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है। और फिर ये आके दावा करते हैं कि हमारा बजट सरप्लस है 157 बिलियन। तो अगर सूबे के पास इतने वसाइल हैं, इतने रिसोर्सेज हैं और इनका बजट सरप्लस है, तो फिर हम एशियाई तरक्याती बैंक और आलमी बैंक से 709 अरब रुपए हमने कर्ज क्यों लिया हुआ है, हम उनके मकरूज क्यों हैं, और जो आएगा सारी माली साल का बजट है उसमें हम मजीद 165 अरब रुपए बजट क्यों ले रहे हैं। एग्जैक्टली क्योंकि इसके ऊपर हमारी जो सिचुएशन है इरफान साहब वो यही है कि अगर वो बजट जो है वो सामने नज़र आ रहा है, तो उसको अभी तक लेकर हम यही शिकायत कर रहे हैं कि जी बजट जो है वो आवाम दोस्त नहीं है, या वो हमें जो है वो इतना नहीं वो मिला। अच्छा, आगे चूँकि इकदाम की तरफ थोड़ा सा मैं एक आपकी जो है नज़रसानी करना चाहूँगी इस बात के लिए कि क्या मीडिया सिविल सोसाइटी गवर्नेंस की बेहतरी में मौसर किरदार अदा कर रही है? जी दोबारा सवाल कीजिए प्लीज। जी, मैं ये पूछ रही हूँ आपसे कि क्या मीडिया और सिविल सोसाइटी गवर्नेंस की बेहतरी में मौसर किरदार अदा कर रहे हैं? यानी इस वक्त इरफान साहब जो है हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, और इनसे जो है इसी बात को मैं मज़ीद आगे कंटिन्यू करूँगी। और जो है वेलकम करते हैं इरफान साहब को अपने ही स्टूडियो में। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। और कोशिश यही है जनाब के प्रोग्राम का सिलसिला जो है वो मज़ीद मैं यहीं आगे बढ़ाऊँगी। खैर, प्रोग्राम डायलॉग, और इस वक्त जो बात हो रही है कुछ हमारी बैड गवर्नेंस सूबाई हुकूमत की, और इसके साथ साथ जो मामलात हैं कि जहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि बजट का जो एक सिलसिला है सूबाई हुकूमत में, उसका मामला और जो दरकार इक़दाम हैं इसके ऊपर जो है वो क्या नज़रसानी करनी चाहिए। इरफान साहब, वेलकम टू द स्टूडियो। और जी आपसे ये मैं बात उससे पूछ रही थी कि जो हमारी एक अवामी जो एक सिलसिला है हमारा, कि जो सूबे में गुड गवर्नेंस को फ़रोग़ देने के लिए अवामी शमूलियत कितनी ज़रूरी है? बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन अगर आप सूबाई हुकूमत की संजीदगी देख लें तो जो सूबे की तरक्की हैं और इसको हम अगर ग्रास रूट लेवल पे जाके देखते हैं तो उसके लिए बल्दियाती निज़ाम जो है वो एक रोल मॉडल के तौर पर हम पेश करते हैं कि बल्दियाती निज़ाम। लेकिन बदकिस्मती से इस खैबर पख्तूनख्वा में जो बल्दियाती निज़ाम लाया गया था इन्हीं हुकूमत ने लाया था, और इन्हीं का दावा था कि हम बजट का 30% हिस्सा बल्दियाती नुमाइंदों को देंगे। 4 साल हो गए हैं, वो मुद्दत तकरीबन पूरी हो चुकी है और बल्दियाती नुमाइंदों को 1 रुपये भी नहीं मिला।
یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو ولیج کونسل سے منتخب ہو کر آئے ہیں, جو اپنے اپنے علاقے کے بنیادی مسائل ہیں ان سے باخبر ہیں. اب جب ایک حکومت خود ہی قانون لے کر آئیں, اس کو اسمبلی سے پاس کرائیں, وہ ایک نظام لے کے آئیں اور اس میں ان کے پارٹی کے لوگ بھی زیادہ ہوں, اور پھر 4 سال آپ ان کو بغیر فنڈ کے رکھیں, تو لوگ پھر انہی بلدیاتی نمائندوں کے خلاف احتجاج کریں گے. تو یہیں سے آپ صوبائی حکومت کی ترجیحات کو دیکھ لیں کہ اگر عوامی شمولیت ہیں, عوامی شمولیت تو بنیادی طور پر یہی ہے کہ ہم گراس روٹ لیول پہ چلے جائیں. تو اگر وہاں سے منتخب نمائندے آئے ہیں, خواہ اس کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے ہو, اس کو انہوں نے فنڈ کیوں نہیں دیا تاکہ لوگوں کے مسائل ان کی دہلیز پہ حل ہو جائے. تو یہی صوبائی حکومت کی پرائرٹیز ہیں, یہی ان کی ترجیحات ہیں کہ جو عوامی شراکت داری ہے وہ صرف برائے نام ہے. حقیقی معنوں میں جو فیصلوں کا اختیار ہے وہ یہ اپنے بڑے گھروں میں ادھر رہنا چاہتے ہیں کہ یہ فیصلوں کا اختیار انہی کے پاس ہو. بہت ساری چیزیں جو ہیں تو وہ چیف ایگزیکٹو نے وہ اختیارات اپنے پاس رکھے ہیں تاکہ جو بھی فیصلہ ہو تو وہ ان کی مرضی اور منشا کے مطابق ہو. تو اسی لیے جو بلدیاتی نظام ہے وہ بالکل ناکام اور فیل ایک سسٹم ثابت ہوا ہے گزشتہ 4 سالوں میں اس خیبر پختونخوا میں. اچھا عرفان صاحب, جیسے کہ ابھی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوا اور اس پر بھی جو ایک سسٹم ابھی جو ہمیں ایک فیصلہ جو ہے وہ دیکھنے میں آیا ہے سامنے, اس پہ آپ مجھے کچھ بتائیے کہ اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ بالکل, یہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا تھا اور یہ جو ریزرو سیٹس تھیں یہ انہوں نے اپوزیشن جماعتوں کو دی تھی. اور اس وقت جو الیکشن لڑا گیا تھا الیکشن ایکٹ 2017 کے مطابق, اس پہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین تھے وہ معیار پر پورا نہیں اترتے تھے. وہ اس لیے کہ ان کی پارٹی پر پابندی لگائی گئی. انہوں نے آزاد حیثیت سے الیکشن میں حصہ لیا اور بعد میں جا کے انہوں نے سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کی. تو الیکشن ایکٹ جو ہیں وہ بہت کلیئر ہیں. وہ یہ ہے کہ جب آپ پہلے سے الیکشن لڑتے ہیں اس کے لیے آپ نے ایک پرائیورٹی لسٹ یا ترجیحی فہرست دینی ہوتی ہے الیکشن کمیشن کو جو ریزرو سیٹس کے حوالے سے ہیں. فار ایگزامپل خیبر پختونخوا اسمبلی میں 30 ریزرو سیٹس ہیں, 26 خواتین کے ہیں, 4 اقلیتوں کے ہیں. تو جو بھی جماعت الیکشن پروسیس کے لیے جاتا ہے اس سے پہلے اپنا وہ پرائیورٹی لسٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے پاس جمع کرتی ہیں کہ یہ ہمارے, اگر ہم اکثریت میں آتے ہیں, اقلیت میں آتے ہیں, جتنے بھی ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں تو 1 2 3 4 یہ ہمارے ریزرو سیٹس کے ایم پی ایز کی لسٹ ہے. اب انہوں نے یہ کیا تھا کہ چونکہ ان کی پارٹی ہی نہیں تھی الیکشن کمیشن کے پاس, رجسٹریشن ان کی ہی نہیں تھی, انہوں نے آزاد حیثیت سے الیکشن حصہ لیا. جب یہ آزاد الیکٹ ہو کر اسمبلی میں آئے انہوں نے بعد میں سنی اتحاد کونسل جوائن کی. تو جب انہوں نے سنی اتحاد کونسل جوائن کی تب تک ان کی فہرست الیکشن کمیشن کے پاس نہیں تھی. تو اب ایک جماعت سے جو آئینی طور پر الیکشن ایکٹ کے مطابق ان کی فہرست نہیں ہے الیکشن کمیشن کے پاس, تو ان کو مخصوص نشستیں کس طرح دی جائیں. یہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا تھا. انہوں نے مخصوص نشستیں دی تھی اپوزیشن جماعتوں کو ماں سوائے تحریک انصاف کے یا سنی اتحاد کونسل کے. تو اس فیصلے کے خلاف تحریک انصاف جو ہیں وہ سپریم کورٹ گئی کہ آپ اس کو ذرا ریوزٹ کریں. اس کا کیس چلتا رہا اور آج ابھی اس کا فیصلہ آیا ہے. انہوں نے پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا کہ یہ نشستیں اپوزیشن جماعتوں کو ملیں گی, یہ اس کو نہیں مل سکتی. اور اس وقت جو ان کا ایک الیکشن ایکٹ ہے وہ بہت کلیئر ہے کہ اگر آپ نے الیکشن پروسیس کے دوران اپنا ایک پرائیورٹی لسٹ نہیں دیا تھا الیکشن کمیشن کو تو ابھی آپ کو یہ نشستیں کیسی دی جائیں. تو اسی بنیاد پر یہ نشستیں جو ہیں اب اپوزیشن کو ملیں گی. جی بالکل, ایک ویلڈ ریزن ہے کہ جس کی وجہ سے انہوں نے یہ فیصلہ جو ہے وہ سامنے رکھا. عرفان صاحب, اس بات کا مختصر اب یہ میں آپ سے چاہوں گی کہ جو اس کے اقدامات ہیں اس پر میں بات کروں. بجٹ کی شفافیت اور فنڈز کے صحیح استعمال کو یقینی بنانے کے لیے کیسا نظام اپنانا چاہیے؟ دیکھیے اس میں بہت سارا چیزیں ہیں. ہمیشہ اس طرح ہوا ہے کہ جس ضلع سے بھی یا جس علاقے سے بھی چیف ایگزیکٹو منتخب ہو کر آتا ہے تو پھر تمام کا تمام فنڈ اسی ضلع پہ خرچ ہوتا ہے, اور ماضی کی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں. اب ہونا تو یہ چاہیے کہ پرائرٹیز جو ہیں, ترجیحات جو ہیں وہ نیڈ بیس پہ ہونی چاہیے کہ کہاں پر کس چیز کی زیادہ ضرورت ہے. فار ایگزامپل پشاور اگر ایک ڈیولپ
سٹی ہیں اور اس کا آپ کمپیریزن کر رہے ہیں ٹانگ کے ساتھ یا شمالی جنوبی وزیرستان کے ساتھ یا ترغر کے ساتھ، تو ہونا تو یہ چاہیے کہ وہاں پر لوگوں کی کیا مسائل ہیں، مشکلات ہیں، وہاں پر ان کو کس چیز کی ضرورت ہے، پشاور میں کس چیز کی ضرورت ہے. لیکن یہاں پر اس طرح نہیں ہو رہا. یہاں پر اس طرح ہو رہا ہے کہ اگر آپ حکمران جماعت ہیں، آپ کے پاس اختیار ہیں، آپ اقتدار میں ہیں، تو ظاہری بات ہے سارے کا سارا فنڈ پھر انہی علاقوں میں چلا جاتا ہے. اور جو اگر بہت زیادہ بیکورڈ ایریاز ہیں تو ان کی طرف کوئی توجہ نہیں دی جا رہی. آج بھی اس دور میں بھی اگر ہم کہہ لیں تو ترغر کی صورتحال سب کے سامنے ہے کہ وہاں پر کون کون سے مسائل ہیں. صحت کے مسائل ہیں، ٹرانسپورٹیشن کے بہت زیادہ مسائل ہیں، شاہراہیں نہیں ہیں، تعلیم کے مسائل ہیں، بجلی کے بہت زیادہ مسئلے مسائل ہوں گے. ہاں، تو وہ ہے کہ یہ نیڈ بیس پہ نہیں ہو رہی، بلکہ یہ اپنے پارٹی مفادات اور اپنے پارٹی منشور کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلے کیے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے خیبر پختونخوا کے جو کچھ اضلاع ہیں وہاں پر پاورٹی لائن یا غربت بہت زیادہ ہیں، کچھ اضلاع جو ہیں وہاں پر تھوڑی بہتری ہیں. اگر یہ منصفانہ بنیادوں پر یہ فیصلے ہوتے یا جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں اگر شفافیت لائی جاتی تو یقیناً یہ سارے مسائل ختم ہوتے. یقیناً لوگ جو ہیں اس وقت جو فرسٹریشن ہیں یا جو عوام ہیں ریاست کے خلاف پھر بغاوت پر اتر آتے ہیں، ریاست کے خلاف اسلحہ اٹھاتے ہیں، تو ان کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان علاقوں کی جو احساس محرومی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے حکومت نے سنجیدگی نہیں دکھائی ہے، نہ اس طرف کوئی فنڈ خرچ کیا ہے. کیونکہ آپ نے جو ہے وہ لوگوں کا مائنڈ ڈائیورٹ کر دیا اس بات کے لیے کہ صرف آپ نے لیڈر کی بات سننی ہے، لیڈر کا آپ نے وہ ایک نعرہ جو ہے وہ لگانا ہے، لیکن اس کے علاوہ جو آپ کے اپنے خود کے رائٹس کے لیے بات کرنی ہے اس کو آپ نے ڈائیورٹ کر دیا ہے. اب وہ میں یا آپ یہاں مل کر جو ایک عام عوام ہے اس کو اس چیز کا جو ایک نظریہ نظر آنا چاہیے. عرفان صاحب اگر میں ٹھیک کہہ رہی ہوں تو اس کے اوپر جو آپ کا میرا ایک جو اندازہ ہے نا وہ ڈائیورٹ ہو گیا اس بات کے لیے کہ نہیں فی الحال سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے. اب وہ آنکھوں پہ جو پٹی باندھی ہوئی وہ سب کچھ ٹھیک ہے، گورننس بھی بہت اچھی جا رہی ہے، لا اینڈ آرڈر بھی بہت اچھا جا رہا ہے، سیکیورٹی کے جو سسٹم ہے وہ بھی بہت اچھا جا رہا ہے آپ کے لیے. اور آپ نے تو ابھی جو آج عرفان صاحب جو سوات کا واقعہ آیا ہے سب کے سامنے، تو ٹورزم کو تو آپ نے ٹیررزم بنا دیا. وہ تو میں ابھی آپ کو اسٹارٹ پروگرام سے میں یہ اسٹارٹ کے ہی پروگرام میں بات کر چکی ہوں شروعات میں ہی کہ ہم نے اپنی بیڈ گورننس نہیں، میں اس کے لیے وہ قاتل گورننس والا جو لفظ میں نے استعمال کیا نا، آج وہ مجھے یقین ہو گیا ہے کہ بالکل ایگزیکٹلی وی آر لائک دیٹ، کہ ہمیں جو ہے نا آپ لوگوں نے وہ ایک عام عوام کو سمجھ لیا کہ جہاں پہ کسی بھی لیول پہ آپ اس کو پیس دیں، آپ اس کو سنہرے خواب دکھا دیں، باقی پھر جتنی کرپشن آپ نے کرنی ہے اربوں کی خربوں کی آپ کرپشن کر لیں، اس سے کوئی فرق پڑے گا ہی نہیں. کیونکہ عوام ہے، عوام تو کچھ ٹائم کے لیے چیخے گی، چلائے گی اور پھر اس کے بعد وہ خاموش ہو کے بیٹھ جائے گی. اس کے علاوہ ابھی اگر تھوڑے بہت اور مزید میں باتیں جو ہے وہ آگے لے کر چلوں تو ماضی میں ایک فیصلہ ہوا تھا عرفان صاحب، آج سے 28 سال پہلے ہی کہا کہ جہاں پر بے نظیر ہاسپٹل کا ایک قصہ اٹھا تھا کہ وہ بھی بنانا ہے. آج وہ زمین مویشی منڈیوں کے لیے یا جو ہے اکثر اوقات ویسی کسی بھی عام طور پہ گندگی کا ڈھیر بن چکی ہے. تو اس کے اوپر بھی مطلب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ آپ جو باتیں کر جاتے ہیں تو یہ چیزیں صرف ایک وہ ہے کہ سنہرے خواب دکھانا اور پھر اس کے بعد یہ بھول جانا کہ صوبے میں ہمیں بھی ضرورت ہے. کیونکہ عرفان صاحب اس کے پیچھے ایک ریزن یہ بھی تھا کہ جو بہت بڑے بڑے ہاسپٹلز ہیں ان کا بوجھ کم ہو جائے پیشنٹس کا، اور وہاں پر اس چیز کو ہم ڈائیورٹ کر کے ایسے ہاسپٹل جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. سو تھینک یو ویری مچ عرفان صاحب، بہت شکریہ. اور مزید پروگرام میں چونکہ وقت کی کمی بھی ہے لیکن میں کوشش کروں گی کہ ساتھ ساتھ آپ کا مزید تبصرہ جو ہے پروگرام میں ہم شامل کرتے رہیں. تو اچھا بات آگے کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہمارے تیسرے مہمان ہیں اگر ہم ان کو کال پہ لیں گے تو پھر ان کا بھی انشاءاللہ تعالیٰ کچھ جو انالیسز ہے وہ شامل کر لیں گے. آتی ہوں میں ذرا اس بات کی طرف کہ جہاں پہ میں بات یہ کر رہی ہوں کہ جو ہماری پکنک سپاٹس پہ بات کر لیتے ہیں ذرا کہ جو ہماری گورننس ہے. چلیں وہ تو اور معاملات پہ میں نے کافی بات کر لی، ٹھیک ہے. مانسیرا کا کیس ہوا، آج سوات کا کیس ہوا، اس سے آگے کا پیچھے ذرا کئی آپ یہ نہیں کہ اگر سالوں کا ایک جو آپ ڈیٹا ہے وہ نکال کر دیکھ لیں تو آپ کو اچھے سے اندازہ ہو جائے گا. اچھا بہت سارے لوگ اگر ہمارے ضلعوں میں موجود ہیں، اسپیشلی ہماری اگر کرک کی ہم بات کرتے ہیں، ڈیرہ اسماعیل خان کی بات کرتے ہیں، میں ہر کسی کی بات نہیں کر رہی ہوں لیکن ادھر ایسے بھی بہت سارے لوگ ہیں کہ جو گیس کا بل نہیں پے کرتے، ٹھیک ہے، یا وہ بجلی کا بل نہیں پے کرتے ہیں. سو اگر آپ کی طرف سے کوئی ایسی ایک سسٹم جو ہے بنایا جائے، ایک پالیسی بنا لی جائے یا ایک کوئی ٹیم جو ہے وہ بنا دی جائے جس کی وجہ سے یہ پوچھا جائے کہ ایسے کیا ریزنز ہیں، تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو کہ اکثر اوقات مطلب جو ان کی جو کمیونیکیشن ہے وہی ہوتی ہے کہ جی گیس تو ہمارے یہاں اپنے علاقے کی ہے تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم گیس جو ہے نا اس کے علاوہ سے اس کا ہم بل پے کریں یا بجلی کا بل پے کریں، ٹھیک ہے. تو یہ معاملات بھی جو ہیں یہ ٹھیک ہو سکتے ہیں
اگر ہماری صوبائی حکومت جو ہے وہ ان معاملات کو کچھ سیریس لینا جو ہے وہ شروع کر دے. اچھا ہمارے منسٹرز اسمبلی میں جا کر یہ چیخم دھاڑ ڈال رہے ہوتے ہیں کہ ڈنکی کی وجہ سے لوگ مر گئے ہیں, قرضے لے کے جو ہے وہ لوگ بجلی کا بل پے کر رہے ہیں, بے روزگار ہو گئے ہیں لوگوں, ملکوں سے جو ہے وہ باہر جا رہے ہیں اپنے روزگار کو ڈھونڈنے کے لیے, ایسے معاملات ہو رہے ہیں, تو اس کو آپ نے مجبور کیا ہے تو وہ لوگ یہاں سے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور ان وجوہات کی ہی بنا پر ان لوگوں کو اس پرابلم کا سامنا ہے. تو اگر آپ کی گورننس ٹھیک ہو جاتی ہے تو لوگ ڈنکی نہیں کریں گے, لوگ بے روزگار نہیں ہوں گے, لوگ پراپرلی جو ہے. میں آپ سے بجلی کی بات کر لیتی ہوں, چلیں ہمارے صوبے میں آپ نے کتنی بجلی کی فراہمی کی ہوگی, بجائے اس کے کہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کے پاس تو فراہمی بہت اچھی ہے, ٹھیک ہے, جہاں پر یہ کہا جاتا ہے کہ جی 24/7 بجلی نہیں جاتی. لیکن اگر میں اپنے علاقے کی بات کروں تو میرے اپنے خود کے علاقے میں, آج میں آپ سے پروگرام پہ بات کر رہی ہوں, پچھلے 3 دن سے علاقے میں بجلی نہیں ہے, پورا دن نہیں تھی, اب سولر ہے, ٹھیک ہے, چلے گا, کتنا چلے گا, پوری رات نہیں تھی, مطلب پوری رات گزارنے کے بعد ناؤ آئی ایم ہیئر کہ میں پروگرام کیسے کر رہی ہوں, آئی نو دیٹ. تو اگر مجھے اپنی ذات کے بارے میں پتا ہے, سو دیر آر سو مینی پیپل کہ جو کہ اپنے بارے میں یہ سوچتے ہوں گے کہ میں تو نفسیاتی پاگل ہو جاؤں گا یا مریض بن جاؤں گا کیونکہ میرا آرام پورا نہیں ہوتا, میں پوری رات جاگتا ہوں اور پھر صبح اٹھ کے مجھے جو ہے وہ آفس جانا ہے, مجھے اپنا کام کرنا ہے. سو تھوڑا سا اپنی انسانیت دکھانے کے لیے اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں, یہ عوام انتظار کر رہی ہے کہ ہماری صوبائی حکومت جو ہے وہ کچھ کرے ان چیزوں کے لیے, کرپشن سے ہٹ کے. اچھا پھر میں نے ایک سوال ریز کیا تھا پیسکو کے حوالے سے, تو پتہ چلے جی آپ کا جو ایریا ہے اور جو ہمارے ورسک روڈ کے ایریاز ہیں انہوں نے کچھ مخصوص جو ہیں علاقوں کے نام لیے, وہ ریڈ زون میں ہے. اچھا وہاں پر فیڈر جو ہے وہ دیا گیا ہے اتنے گھروں کے لیے, اور اتنے گھر بجلی استعمال کریں, اس میں چوری بھی آتی ہے یا اس میں کنڈا مافیا جو ہے وہ بھی آتا ہے. اب لوگوں کے اپنے میٹر اتار لیے, بات ختم, دیٹس اٹ, اس کے بعد کوئی نہیں آیا. ابھی اس کا کیا حل تھا؟ صرف میٹر اتار لینا جو تھا اس بات کا حل نہیں تھا. آپ کو یہ چاہیے تھا کہ آپ کی ایک پراپر طریقے سے جو ہے اس کے اوپر ایک نیگوسیشن, ایک کمیونیکیشن ہو جاتی اور اس کو پھر ہم جو ہے وہ دیکھ لیتے. اس کے علاوہ جناب صوبے میں بہت ساری ایسی باتیں ہیں, بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. بی آر ٹی کا پروجیکٹ لے لیں, چل رہا ہے, ٹھیک ہے, بہت اچھا ہے, نو ڈاؤٹ, سم ٹائم میں نے بھی اس کو یوز کیا ہے, نارملی ہم کرتے بھی ہیں, لیکن بہت سارے وعدے تھے جو دھرے کے دھرے رہ گئے ہیں. باتیں میرے پاس آج بہت ساری تھیں اور ہیں بھی, لیکن میں صرف اتنا ہی کہوں گی کہ اس بیڈ گورننس میں چیزیں ٹھیک کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بجٹ آپ کے پاس آتا ہے, رائٹس کو پراپر طریقے سے یوٹیلائز کرنے کا جو ایک حق ہے آپ کو وہ بھی مل رہا ہے کہ آپ اپنے صوبے کے لیے یہ کریں, عوام کے لیے یہ کریں, آپ کر سکتے ہیں. اس پراپر چیز کو سسٹمیٹک طریقے سے ڈرا کر لیں, اس کا ایک ڈرافٹ بنا لیں, سب کچھ کر سکتے ہیں. مطلب آئی ایم این آرڈنری پرسن, آئی ڈونٹ ہیو اینی ایکسپلینیشنس کہ مطلب میرے پاس تفصیلات موجود ہیں چیز کے لیے کہ ایکچولی وٹ شوڈ یو ڈو. آپ لوگ صوبائی حکومت کے وہ حکمران ہیں کہ جہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے. آپ کے پاس وہ لسٹ موجود ہے جہاں پہ ہر چیز کو ڈرافٹ کر کے تیار کر کے اس بیڈ گورننس کو ہم گڈ گورننس بنا سکتے ہیں. اگلے کو یہ موقع مت دیں کہ کے پی گورنمنٹ خود کچھ نہیں کرتی ہے, ٹھیک ہے, ہمیں خود کے لیے یہ سب کچھ کرنا ہے کہ جہاں پر ہمیں یہ اندازہ ہو کہ ہمیں پتہ چلے کہ ہاں ہماری گورنمنٹ جو ہے, ہم کہہ سکیں اپنی پنجاب حکومت کو یا اپنے سندھ میں جا کے بات کر سکیں کہ کے پی گورنمنٹ کا ایسا معاملہ نہیں ہے جیسا آپ لوگ سمجھتے ہیں. اسی لیے بہرحال کوشش صرف کی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ اور میں کیا کہہ سکتی ہوں, تجزیے ہو سکتے ہیں یا اس کے اوپر ہم صرف اس چیز کو ایک ریکنسائز کر سکتے ہیں. باقی اس کے علاوہ اور مزید اس پر کیا ڈسکشن ہو سکتی ہے یہ آپ اور میں بہتر اچھی طرح جانتے ہیں. میرے اور آپ کے ذہن میں کیا ہے, سوالوں کو, ان باتوں کو سوچنے کے بجائے ابھی تھوڑا پریکٹیکل کرنے کی ضرورت ہے. سو ناؤ ٹائم ٹو سے گڈ بائے, اور ٹائم ختم ہو گیا پروگرام کا. آپ سے ملوں گی میں اگلے ہفتے سیم ٹائم سیم چینل وتھ سیم آر جے, کچھ نئے مہمانوں کے ساتھ, کچھ نئے اپنے موضوع کے ساتھ, اور اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں, آباد رہیں, اور اپنے پاکستان کے لیے اور اپنے لیے ضرور اچھا سوچیں اور اچھا کرنے کی ہمیشہ کوشش کریں. ٹل دین ٹیک کیئر, ہیو اے گڈ ٹائم, اللہ حافظ.